अस्सलाम वालेकुम। आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ बड़े अफसोस के साथ। मुझे बहुत अफसोस हुआ है। अफसोस इस बात का है कि मैंने बहुत सी पोस्ट देखी हैं फेसबुक के ऊपर और ट्विटर के ऊपर, जिनके ऊपर एक ट्रेंड चलाया जा रहा है 14 अगस्त के हवाले से, यौम आज़ादी के। एक ख़ास जमात जो कि कहती है कि उनका लीडर जो है वो गिरफ़्तार हुआ है और जब तक उनके लीडर को रिलीज़ नहीं किया जाएगा वो 14 अगस्त की जश्न आज़ादी नहीं मनाएंगे, पाकिस्तान का झंडा नहीं लगाएंगे। और जो लोग पाकिस्तान से बाहर हैं, उनके सपोर्टर्स, उनको एडवाइस की जा रही है कि वो पाकिस्तान का झंडा भी जलाएं। बड़े अफसोस की बात है। ये होता है कि जिस थाली में खाओ उसी में छेद करो। बहुत ही अफसोसनाक बात है। और मेरा पैगाम जो है वो शायद आज कानून से ज़्यादा एक मुहिब वतन पाकिस्तानी का है कि अगर आपको पाकिस्तान की आज़ादी का जश्न नहीं मनाना, ना मनाए जश्न तो मैं भी मुहर्रम की वजह से नहीं मना रही, लेकिन मैं पाकिस्तान के झंडे को लेके खड़ी हूँ। मेरी वालदा ने पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ बर्दाश्त किया, तय-तो-बंद बर्दाश्त की। मैं जब छोटी थी, 7 साल की मेरी उम्र थी, उस ज़माने से मैं देखती थी कि मेरी वालदा अक्सर औकात कोट लखपत जेल में होती थी। ज़ियाउल हक के ज़माने में 1981 में उनको एक दफ़ा जब गिरफ़्तार किया गया, आधी रात को हमारे घर फ़ौज के लोग कूद के आए, अंदर आए, उनको लेके आंखें बंद करके एक गाड़ी में बिठा के ले गए एक नामालूम मुकाम पर। और बाद में हमें पता चला कि उनको किले में, शाही किले में, जो उस ज़माने का वन ऑफ द वर्स्ट टॉर्चर सेल्स थे, वहाँ पे तन्हाई में 3 महीने रखा। 5 जनवरी 1981 को उनको गिरफ़्तार किया गया। 5 जनवरी 1981 से लेके मार्च 2081 में, जब तक कि तैयारा अगवा नहीं हुआ और उनको जबरी तौर पर हथकड़ियाँ लगाकर मुल्क से बग़ैर किसी स्पेशल ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स के, उनका आईडी कार्ड, पासपोर्ट कुछ भी नहीं था उनके पास, उनको उन्हीं कपड़ों में रखा गया 3 महीने। आप ये सोचें कि जनवरी का मौसम था और जब वो गिरफ़्तारी हुई, मार्च में के मिडल में उनको भेजा गया। क्या उनको कपड़ों की ज़रूरत नहीं थी? क्या उन्होंने कभी मुंह धोया? ना मुंह धोया, ना बालों में कंघी की। पुलिस की जो औरतें होती हैं, कांस्टेबल्स, उन्होंने खूब मारा पीटा, मुंह पे निशान पड़े हुए, ज़ख्मी हालत। इस हालत में उन्होंने हथकड़ियाँ लगा के मेरी माँ को पाकिस्तान से निकाला। और वो जब निकाला गया तो उनको तो पता भी नहीं था कि मुझे कहाँ लेके जा रहे हैं। वो कहती थी शाम जा रहे हैं, वो समझती थी कि शाम हो रही है। उनको समझ नहीं आया कि ये वो बीबी ज़ैनब वाली जगह है जहाँ बीबी ज़ैनब को भी इसी तरह हथकड़ियाँ लगा के लेके जाया गया था। लेकिन मैं आपको बताऊं, 8 साल एग्ज़ाइल में मेरी वालदा रही बरतानिया में। उसके बाद बहुत मुश्किल से बरतानिया में गई, वहाँ पे उनको पॉलिटिकल असाइलम मिला और वो वहाँ रही। हम बच्चे थे, हम भी बड़ी मुश्किल से उनको ज्वाइन किया, क्योंकि हम वहाँ पे 8 साल रहे तो उसके कानून के मुताबिक हमें वहाँ की नेशनैलिटी मिली और हमें वहाँ के हकूक़ मिले। क्योंकि जाहिर है कि हकूक़ ना होते तो हम पढ़ते कैसे। हम वहाँ पे कोई अय्याशी के लिए तो गए नहीं हुए थे, हम तो एक्चुअल एग्ज़ाइल में थे, हम कोई अय्याशी वाले एग्ज़ाइल में नहीं थे। पासपोर्ट हमें मिला, लेकिन जैसे ही ज़ियाउल हक की मौत होती है और बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो हैं वो पावर में आती हैं, तो मेरी वालदा जो है वो पाकिस्तान वापस आती हैं। मेरी माँ की कुर्बानियाँ रायगाह कभी भी नहीं जाती। ये बात मैं कई लोगों को कहती हूँ कि उस वक्त कोई रिकग्नाइज़ करे ना कहे, लेकिन जब उनकी इंतकाल हुआ है 23 अक्टूबर 2021 को, तो तमाम पीपल्स पार्टी जो थी वो जमा थी। तमाम वो लोग जो जानते थे कि उन्होंने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं वो जमा थे। इसलिए कुर्बानी रायगा कभी नहीं जाती। दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि जब उनकी वसीयत थी, वो हम आपस में बहुत मौत के बारे में, क्योंकि मौत बरहक है, तो हम ऐसे मैटर ऑफ फैक्ट गुफ्तगू किया करते थे। और मेरी वालदा की ख्वाहिश थी कि जब उनके इंतकाल हो और उनको कब्र में दफन किया जाए तो उनके साथ पाकिस्तान का झंडा दफन किया जाए। इतवार के दिन जब हम उनको दफन करने लगे तो मेरा भांजा बहुत मुश्किल से झंडा ढूंढ के लाया, क्योंकि दुकानें बंद थीं, सुबह का टाइम था, दुकानें बंद थीं। और वो दुकानों से किसी दुकान को खुलवा के तो पाकिस्तान का झंडा लेके आया
اور اس جھنڈے کے ساتھ ان کو دفن کیا گیا۔ اس سے زیادہ تو انہوں نے تکلیفیں نہیں اٹھائیں، انہوں نے تو کوئی ایسی تکلیف نہیں ہوئی۔ ان کے کسی کارکن کے ساتھ جبری جلاوطنی نہیں ہوئی، ان کے کسی کارکن کو شاہی قلعے میں نہیں رکھا گیا، ان کے کسی کارکن کو کوڑے نہیں مارے گئے۔ ان کا لیڈر کو صرف 3 سال کے لیے سزا ملی ہے جو کہ سسپینڈ ہو جائے گی۔ ان کے لیڈر کو پھانسی نہیں لگی، ان کے لیڈر کو راتوں رات دفنایا نہیں گیا۔ یہ بات کرتے ہیں یزیدیت کی، یزیدیت جنہوں نے سہی تھی، جو اصل یزید جنہوں نے دیکھا تھا، اگر وہ ان کی طرح ریئیکٹ کرتے تو وہ بھی علم گرا دیتے۔ علم آپ ان کو یہ بھی نہیں پتا جیسے کہ علم کس کا تھا، علم تو رسول اللہ کا تھا، یہ سمجھتے ہیں علم جو ہے وہ شیعوں کا تھا، لیکن بہرحال علم گرا دیتے، قرآن جلا دیتے، لیکن نہیں، وہ تو نوک سنا پہ بھی قرآن کی تلاوت کرتے رہے۔ امام حسین کا معجزہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب سر ان کا نیزے پہ تھا تو وہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ ان کے گھر والوں نے، ان کے ماننے والوں نے قرآن نہیں جلائے، انہوں نے قرآن کی تلاوت کی۔ آپ کو اگر پاکستان کے حکمرانوں سے یا وہ لوگ جن کو آپ کہتے ہیں کوئی خلائی مخلوق کہتا تھا، کوئی کچھ کہتا تھا، وہ اب ان کو سمجھ آیا ہے، ہمیں تو بہت پہلے کا پتا تھا، ان کو اب سمجھ آیا ہے، لیکن یہ اب بھی انہی کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہماری مدد کے لیے کوئی آئے۔ تو اگر آپ کو کسی سے ناراضگی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پاکستان کا جھنڈا جلائیں۔ پاکستان ہماری پہچان ہے، اور اگر آپ کو یہ پہچان پسند نہیں ہے تو کائنڈلی آپ چھوڑ دیں، آپ پاکستان سے چلے جائیں، ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کو آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ جو اوورسیز پاکستانی ہے ان کے لیے بھی میرا ایک پیغام ہے۔ میرے پاس برٹش پاسپورٹ ہے، میں کبھی بھی پاکستان چھوڑ کے جا سکتی ہوں، لیکن میں نہیں جاتی، میں پاکستان میں ہوں۔ میری ماں پاکستان آئی، انگلینڈ میں رہ سکتی تھی بڑے آرام سے، جتنی فیسلٹیز وہاں پہ لوگوں کو پرووائڈ کی جا سکتی ہیں، نہیں، ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں، ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں بائی چوائس۔ ہم وہاں گئے تھے جبری، آپ جبری نہیں گئے ہوئے، آپ لوگ گئے ہوئے ہیں بائی چوائس۔ اب آپ بائی چوائس گئے ہیں، آپ نے وہ ملک اڈاپٹ کیا ہے، آپ نے بائی چوائس وہ ملک اڈاپٹ کیا ہے، تو کائنڈلی آپ اس ملک میں اپنا دل لگائیں، سوائے ان پاکستانیوں کے جو کہ بیچارے محنت کرتے ہیں مڈل ایسٹ میں، ان کا وہاں پہ کوئی حقوق نہیں ہوتے۔ آپ تو وہاں پہ بھی سارے حقوق لیتے ہیں، آپ یورپ، برطانیہ، امریکہ سب میں حقوق اپنے لیتے ہیں، وہاں کے فائدے اٹھاتے ہیں، وہاں پہ انگریزوں کے آگے پیچھے پھرتے ہیں، سارے حقوق آپ کو ملتے ہیں نا، آپ کی صحت کا بھی خیال رکھا جاتا ہے، آپ کو ہاؤسنگ بھی مل جاتی ہے، آپ کو سب کچھ مل جاتا ہے۔ اب آپ نے چوز کیا، اب آپ وہاں رہیں، آپ ہمارے معاملات میں انٹرفیئر مت کریں، آپ نے اپنا تعلق خود توڑا ہے، آپ خود ہمارا اپنا یہ گھر چھوڑ کے گئے ہیں۔ اگر آپ وہاں جلائیں گے پاکستان کا جھنڈا تو پھر یہاں واپس آنے کی امید نہ رکھیں، اور اگر آپ کے خلاف کوئی ایکشن ہوتا ہے تو اٹس ویل ڈیزروڈ۔ اور وہ لوگ جو پاکستان میں ہیں اور وہ ایسی حرکت کریں گے تو ایز اے لائر میں آپ کو ایڈوائس دے رہی ہوں کہ آپ 3 سال کی سزا فیس کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ 5 لاکھ آپ کا جرمانہ بھی ہے۔ اگر آپ دینے کو تیار ہیں تو پھر دے دیں، لیکن اس کے بعد آپ کا اصولی طور پر مورلی آپ کا بنتا نہیں ہے۔ ایک آپ کا لیڈر گرفتار ہوا ہے نا، سب کے لیڈر گرفتار ہوتے ہیں، ہمارے تو پھانسی پہ چڑھ گئے، ہمارے تو سارے شہید ہیں، آپ کا کیا ہوا ہے؟ آپ کے ساتھ تو ابھی کچھ ہوا ہی نہیں۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ Enough for today. This is Barrister Maksuma Bukhari. Take care of yourself. اور پاکستان زندہ باد۔